आपको एक वाकया सुनाता हूँ। एक सलफ़ थे, उनका नाम मेरे जहन से निकल गया है। वाकया बिल्कुल सच्चा है। उनके घर ना बाहर रश लगा हुआ। ताला के प्लेजर को हमने कैसे पाना है, तो बहुत ज़रूरी है कि मैं आपको सूरह तौबा की ये वर्स समझाऊँ, इस पे हम बात करें। सूरह तौबा चैप्टर नंबर 9 वर्स नंबर 112। अत्ताइबून अल आबिदून अल हामिदून अस्साइहून अर्राकिऊन अस्साजिदून अल आमिरून बिल मारूफी वन्नाहून अनिल मुनकर वल हाफिजून लिहुदूदिल्लाहि वबश्शिरिल मुमिनीन। ये हमारा गोल है। अगर आप में से कोई चाहता है वो अल्लाह के प्लेजर को पा ले और वो उस लेवल पे पहुंच जाए कि अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करे, तो ये गोल है। ये बेसिकली हमारा टारगेट है। अत्ताइबून, कौन है अत्ताइबून? तौबा करने वाले, जो रिपेंट करते हैं। बिकॉज प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड एवरी सन ऑफ एडम कमिट्स सिन बट द बेस्ट आर दोज हु रिपेंट। अल्लाह को अत्ताइबून बहुत पसंद है, जो तौबा करते हैं। अल आबिदून, इबादत गुजार अल्लाह को बहुत पसंद है, जिनमें स्टेमिना है अल्लाह की इबादत करने का। तो हमारा हाल उल्टा है ना, क्रिकेट खेलनी हो, गेम खेलनी हो, एकदम स्टेमिना आ जाता है। नमाज हो तो एकदम नींद आ जाती है, या डिमोटिवेट हो जाते हैं, या टांगें टूटने लग जाती हैं। हमारा उल्टा हिसाब है सबका। अल्लाह ताला हमें जो है वो स्ट्रेंथ दे आबिद बनने की। तो अल आबिदून अल हामिदून, अल्लाह की हमद बयान करने वाले, अल्लाह को प्रेज करने वाले। अस्साइहून, अल्लाह की राह में ट्रैवल करने वाले, सियाहत करने वाले। अर्राकिऊन अस्साजिदून, सजदा करने वाले, रुकू करने वाले। अल आमिरून बिल मारूफ, अच्छाई का हुक्म देने वाले। वन्नाहून अनिल मुनकर, और बुराई के खिलाफ स्टैंड लेने वाले, आवाज़ रेज करने वाले बुराई के खिलाफ। वल हाफिजून लिहुदूदिल्लाह, और अल्लाह की हुदूद को, अल्लाह की लिमिटेशंस को, अल्लाह ताला की बाउंड्रीज को की हिफाजत करने वाले, पामाल करने वाले नहीं। मैं आपको एक वाकया सुनाता हूँ। एक सलफ़ थे, उनका नाम मेरे जहन से निकल गया है। वाकया बिल्कुल सच्चा है। उनके घर ना बाहर रश लगा हुआ। तो साथ वाले ने पूछा कि ये इतने लोग आए हुए हैं, अफसोस भी कर रहे हैं, चेहरे उतरे हुए हैं, पता नहीं क्या वजह है। तो उन्होंने पूछा कि कोई फौतगी हो गई है? तो उन्होंने कहा जी। उन्होंने कहा अल्लाह माफ़ करे, कौन फौत हो गया? उन्होंने कहा कि बस आप ऐसे ही समझें जैसे मेरे घर वाले फौत हो गए। तो वो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उन्होंने पढ़ा। उन्होंने कहा कि बड़ा दुख हुआ सुन के। उन्होंने कहा कि नहीं, असल में बात यह है कि एक और बंदे ने उन्हें कहा कि बात असल में ये है कि वो हदीस है ना सही बुखारी की, कि जिसकी असर की नमाज जानबूझ के निकल गई, तो इट इज़ एज इफ़ ही हैज़ लॉस्ट हिज फैमिली। तो ये इनके दोस्त हजरात आए हुए अफसोस करने के लिए इनके साथ कि आपकी असर की नमाज निकल कैसे गई। अब ये हमारे लिए अजीब वाक़या है, ऐसा कहाँ होता है। हम तो किसी को अफसोस करने नहीं जाते, लेकिन वो कम्युनिटी ऐसी थी, वो सोसाइटी ही ऐसी थी कि वहाँ आबिदून थे सारे के सारे। वो बाकायदा एक दूसरे पे नज़र रखते थे, हाल चाल पूछते थे कि आज मस्जिद में आप क्यों नहीं आए। उनकी क्राइटेरिया ही वो था, एक दूसरे से मोहब्बत का, हाल चाल पूछने का। कम्युनिटी थी ना एक। तो ये इस लेवल पे हमारे इस्लाफ थे कि वो अफसोस इस बात पे कर रहे हैं कि इट इज़ एज इफ़ कि मेरी फैमिली जो है उसकी डेथ हो चुकी है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इट इज़ एज इफ़ ही लॉस्ट हिज होल फैमिली। और एक हदीस में आता है जिसने जानबूझ के असर की नमाज तर्क की तो उसके सारे अमाल बर्बाद हैं, यानी अल्लाह को फिर उसके अमाल की ज़रूरत नहीं है। ये इसलिए है ताकि हम नमाज में पक्के हो जाएं। ये डिस्करेज करने के लिए नहीं है आपको। देखें, कॉन्सिक्वेंस जब पता हो किसी चीज़ का, इंसान उस चीज़ में कंसिस्टेंट हो जाता है, ह्यूमन नेचर है। तो एनीवे, ये वो लोग हैं जो 5 वक्त की नमाज की हिफाजत करते हैं। और हिफाजत करने से मुराद बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह आप अपनी कीमती तरीन चीज़ की हिफाजत करते हैं, तो नमाज आपकी कीमती तरीन चीज़ होनी चाहिए। और उसकी हिफाजत से मुराद ये है उसको अव्वल वक्त पे पढ़ना। क्योंकि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब एक सहाबी ने पूछा था कि या रसूल अल्लाह विच इज़ द बेस्ट डीड, सबसे बेहतरीन अमल कौन सा है। अब प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी कह सकते थे गरीब की मदद करना, यतीम को खाना खिलाना, किसी के सर पे हाथ रखना, किसी को खुश करना। ह्यूमैनिटी ये भी है, इसका इनकार तो नहीं है, लेकिन ये तो बहुत बेसिक है। तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अव्वल वक्त में नमाज अदा करना ये सबसे बेहतरीन अमल है, अफजलुल अमल, अव्वल वक्त पे नमाज अदा करना। और फिर पूछा, फिर तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिहाद इन द वे ऑफ अल्लाह,
اللہ کی راہ میں جہاد کرنا، اسٹرگل کرنا، اسٹرائیو کرنا. اور پھر پوچھا کہ اس کے بعد تو کہا بینگ گڈ ٹو یور پیرنٹس، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا. تو جہاد میں دیکھیں بہت سی چیزیں آ جاتی ہیں، جیسے اس ورس میں بھی ہے نا کہ وہ اللہ کی راہ میں جاتے ہیں. اب آج کے دور میں اتنی ٹیمپٹیشنز ہیں آپ لوگوں کے لیے، یوتھ ہیں آپ لوگ، سو مینی ڈسٹریکشنز، ٹیمپٹیشنز، ہر کوئی لگا ہوا ہے غلط کاموں میں، ہر جگہ یہ باتیں ہو رہی ہیں. آپ کہیں کسی گیدرنگ میں بیٹھتے ہو گے، فضول قسم کی باتیں ہو رہی ہیں، وہ لڑکا اپنے قصے کہانیاں سنا رہا ہے، ٹھیک ہے، دوسروں کو امپریس کرنے کے لیے. تو بندے کا بھی دل کرتا ہے کہ یار میں بھی کروں. ٹی وی سیریز کی کئی بات ہو رہی ہے فضول قسم کی، بندے کا دل کرتا ہے یار میں بھی دیکھوں اس میں ہے کیا. لیکن جو ریزسٹ کر گیا، اتنی ٹیمپٹیشنز کے باوجود کسی نہ کسی طرح ریزسٹ کر گیا. اور میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں، ماشاءاللہ. ایک میرا اسٹوڈنٹ تھا، اب امریکہ میں ہوتا ہے. اس کی مدر نے ایک بار ہمیں آ کے کہا کہ یہ جب پڑھ رہا ہوتا ہے پتہ نہیں دروازہ کھول کے پڑھتا ہے، ہم اسے اتنا کہتے ہیں کہ اکیلے میں پڑھا کرو، ڈسٹریکشنز ہوتی ہیں، شور ہو رہا ہوتا ہے گھر میں. تو ہم نے جب اس سے بات کی تو اس نے کہا کہ اصل میں فتنے سے ڈرتا ہوں، آئی ایم اسٹرگلنگ، تو میں دروازہ کھولتا ہوں کہ مجھے میری نظر پڑے لوگوں کی مجھ پہ. اور وہ او لیول کا اسٹوڈنٹ تھا. ایسے لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں جو اپنے ایمان کی حفاظت کرتے ہیں، جو اسٹرگل کر رہے ہیں، اسٹرائیو کر رہے ہیں، چاہے وہ سفر کر رہے ہیں، لیکن دے وانٹ گیو ان، وہ ہتھیار نہیں ٹیکیں گے. جیسے وہ اشفاق احمد کا ایک کوٹ ہے نا کہ جو بندہ بد کردار ہوتا ہے وہ کسی بھی کنویں سے پانی پی لیتا ہے، وہ یہ نہیں دیکھتا کیا حلال ہے کیا حرام ہے، اسے پیاس لگی اس نے کہیں سے ہی بجھا لیں گے. لیکن جو با کردار ہے وہ پیاسا مر جائے گا لیکن وہ اس کنویں سے پانی نہیں پیے گا جو زہر ہے، جو اس کے لیے خطرناک ہے. تو اس طرح کی یوتھ پتہ نہیں آج ہے کہ نہیں ہے، بہت ریئر ہے، بہت کم ہے، لیکن بن سکتے ہیں، آپ سب بن سکتے ہیں، آپ سب میں وہ چیز ہے. اور اس کا ریوارڈ بہت زیادہ ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں. اتنی ٹیمپٹیشنز آئیں گی، کبھی چیٹ باکس میں آئیں گی، کبھی واٹس ایپ میں آئیں گی، کبھی ظاہر فیس بک یوز کر رہے ہیں، پروفائل پکچرز ہیں، کیا کچھ نہیں ہے، یوٹیوب ہے، نیٹ فلکس کھولیں وہاں پر فتنہ ہے، ہر جگہ یہ چیز ہے. کسی جگہ جائیں گے وہاں پر فتنہ ہے. اتنی ٹیمپٹیشنز کے باوجود بھی جو لڑکا، جو ینگسٹر جمع رہے گا، اسٹرگل کرے گا اللہ کی راہ میں، تو اسی کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے بعد کچھ ایسے لوگ آنے والے ہیں جنہوں نے مجھے نہیں دیکھا، وہ مجھ پر ایمان لے کر آئے ہیں، اور وہ کوئی نیک عمل کریں گے تو تم سے 50 ٹائم زیادہ انہیں ریوارڈ ملے گا. یہ صحیح حدیث ہے. وہ کسی گناہ سے بچیں گے، کوئی نیک عمل کریں گے تو 50 ٹائمز ان کو زیادہ ملے گا. کیونکہ صحابہ کے سامنے تو رسول تھے نا. اس کا یہ مطلب نہیں ہم صحابہ سے اوپر نکل جائیں گے، وہ تو امپاسبل ہے، وہ تو کبھی نہیں ہوگا. مطلب صرف یہ کہ وہ دور فتنے کا ایسا ہوگا کہ کنٹرول کرنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہوگی. اس لیے اس طرح کی چیزوں سے موٹیویشن پکڑیں. جو بندہ اللہ کے لیے حرام چھوڑے گا، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو غنی کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو ریپلیس کرے گا ایسی چیز سے کہ وہ